कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा तुवफ़्फ़ऊना उजूरकुम यौमल क़ियामा फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदख़िलल जन्नत फ़क़द फ़ाज़ वमल हयातुद दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अज़वाजिहि व अस्हाबिहि व अहले बैतिहि व उम्मती अजमाइन। बरादरान इस्लाम, मोहसिन भाई इंतहाई खामोशी के साथ हम सब को ये पैगाम दे रहे हैं कि भाई मैं आपकी दुनिया को छोड़ के अबदी दुनिया की तरफ जा रहा हूँ, बस मुझे देख लो। अगर आज मैंने अपना सामान आखिरत बांध लिया है, तुम भी अपने सफ़र आखिरत की तैयारी कर लो। और आपको ये भी बता रहे हैं कि मैं इतने बड़े ख़ानदान का आदमी हूँ कि मेरे ख़ानदान के तमाम ही अफराद, मेरे भाई, मेरे अजीज़, मेरे अकरबा, कहीं मेरे बच्चे, कहीं मेरे भतीजे, सारे के सारे मेरे साथ यहाँ तक आए हैं। लेकिन इससे आगे का सफ़र मैंने अकेले करना है, मेरे साथ जाने वाला कोई नहीं है। अल्लाह के प्यारे नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया कि भाई चंद चीज़ें पीछे रह जाती हैं, और अगर वो चंद चीज़ें अच्छी हों तो आगे आपकी जो आगे वाली दुनिया है वो अच्छी हो जाती है। भाई ये साथी आप चले जाएं यार, बंद करो यार, बंद करो। बोलो जी, ये जगह खाली कर दो जी, जगह खाली कर, सारे भी चले जाओ, बड़ा मेहरबानी, बंद करो जी। बरादरान इस्लाम में अर्ज़ ये कर रहा था, आप थोड़ी तवज्जो करें। मैं ये बात अर्ज कर रहा था कि यहाँ आप देखें कि मोहसिन भाई आज हमसे अलविदा हो रहे हैं, और जाते जाते हमें ये भी पैगाम दे रहे हैं, लोगों जब मैं तुम्हारे दरमियान में था, मेरे पास एक खूबसूरत मकान, मेरे पास रहने की एक खूबसूरत जगह, और आज मैं जिस तरफ जा रहा हूँ वहाँ पर न मेरे लिए कोई बिस्तर बिछाया गया है, न मेरे लिए कोई सराहना है। वहाँ पर ऊपर नीचे दाएं बाएं मट्टी ही मट्टी है, और मट्टी के दरमियान में जा रहा है। अब यहाँ पर ये जो मट्टी है, इस मट्टी को अगर आप देखना चाहते हैं, इस कब्र को अगर आप देखना चाहते हैं, तो मेरे और आपके पैगम्बर इमामुल अंबिया फखरे दो आलम आमना के दुर यतीम महबूब किबरिया अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सब के दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने फरमाया ये जो कब्र है इसको महज मट्टी का एक ढेर न समझो, या ये जन्नत के बागों में से एक बाग है, या ये जहन्नम के गढ़ों में से एक गढ़ा है। बरादरान इस्लाम, ये सामने दो मय्यतें पड़ी हुई हैं। अब जब हम जनाजा पढ़ेंगे, जनाजा पढ़ने के बाद हम अपने घरों की तरफ जाएंगे, और इनको इनके घरों की तरफ जब लेके जाएंगे, वो शहर खामोशा है, वहाँ पर कोई बोलता नहीं है। वो ऐसा शहर खामोशा है, वहाँ पर कोई किसी के दर्द को भी नहीं समझ सका। बरादरान इस्लाम, समझिए इस बात को, अंदर जाने के बाद जब इनके सामने मुनकर नकीर हाजिर हो जाएंगे, और जब इन पे सवाल होगा, पहला सवाल ये होगा, ये बताओ तुम्हारा इलाह कौन है, ये बताओ तुम्हारा रब कौन है, ये बताओ तुम्हारा पालनहार कौन है, ये बताओ तुम्हारा इलाह कौन है। तो ये पहला सवाल है। इस पहले सवाल की आपके पास क्या तैयारी है, और हमने क्या तैयारी करनी है? तो पहले सवाल की तैयारी ये है, हम अपना ये नजरिया, ये अकीदा, ये सोच, ये फिक्र बना दें कि खालिक कायनात मालिक लम यज़ल रब्बुल अर्ज़ वस समावात अपनी जात, अपनी सिफात, अपने कमाल, अपने जलाल, अपनी उलूहियत, अपनी रुबूबियत में अल्लाह ताला यकता थे, यकता हैं और यकता रहेंगे। और सो कुछ है, ये जमीन, ये आसमान, ये फजाएं, ये खलाएं, ये उजाले, ये अंधेरे, इनके पीछे एक ताकत है जिसका नाम है अल्लाह। इस सवाल के जवाब के बाद फौरन आपसे दूसरा सवाल ये होगा, कुल कायनात मखलूक के अंदर सबसे अजीम तर, सबसे आला, सबसे अरफा, सबसे बाला, सबसे मुकद्दस जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुकद्दसा बबरकता तय्यबा तारा है।
آپ کے متعلق سوال ہوگا یا آپ کی شبی مبارک دکھائی جائے گی، پوچھا جائے گا بتاؤ کہ آقا دو جہاں کے بارے میں آپ کا عقیدہ کیا ہے، تو اس سوال کے لیے آپ نے تیاری کیا کرنی ہے؟ اس سوال کی تیاری یہ ہے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہیں، صرف نبی نہیں وہ رسول ہیں، صرف رسول نہیں امام الانبیاء ہیں، اور صرف امام الانبیاء نہیں بلکہ فخر دو عالم ہیں، ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ میرے آقا نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی۔ اس عقیدے کے ساتھ مرنا یہ ایمان ہے۔ اللہ کے نبی کے دشمنوں کے ساتھ نفرت رکھنا، اللہ کے نبی کے دشمنوں سے دور رہنا، یہ شفاعت کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اور نمبر 3، تیسرا سوال ہوگا بتاؤ کہ تمہارا اسلام کیا ہے، بتاؤ کہ تمہارا دین کیا ہے، یہ دین یہ اسلام کیا ہے۔ محمد مصطفیٰ چلے بیٹھے، آپ کی نماز، آپ کی عبادت، آپ کا روزہ، آپ کا طریقہ، آپ کا صحن، آپ کا چلن، یہ سارا دین ایمان ہے۔ اور برادران اسلام، دین اسلام پیغمبر دو جہاں کے سر کے بال سے پیغمبر کے ناخن تک ہم تک پہنچانے والے صحابہ کرام کی مقدس جماعت نے سب کچھ پہنچا دیا ہے۔ برادران اسلام، باتیں دو ہیں، جب ہم دنیا میں رہتے ہیں ہم دو حصوں میں تقسیم ہوتے ہیں، ایک تعلق اللہ کے ساتھ، دوسرا تعلق اللہ کی مخلوق کے ساتھ۔ اللہ کے ساتھ تعلق کیا ہے؟ اس کو سجدہ کرنا، وہ سجدے کے لائق ہے، خیرات دینا تو اس کے نام پہ دینا، منوت ماننا تو اس کے نام پہ ماننا، یہ اللہ تعالیٰ کے حق ہیں، سجدہ کرنا یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے۔ نمبر 2، دوسرا تعلق ہوتا ہے مخلوق کے ساتھ، یہ ہمارے درمیان میں رہے، کسی کے ساتھ اس کی دیوار شریک، کسی کے ساتھ اس کا بنا شریک، کسی کے ساتھ اس کے معاملات شریک، کسی کے ساتھ لین دین شریک ہے۔ برادران اسلام، بات یہ ہے کہ یہاں پر آنے کے بعد ہمیں یہ سوچنا ہے اپنی قبر کو صاف کرنے کے لیے، اپنی قبر کو جنت بنانے کے لیے ہمیں اپنے آپ کو، اپنے ارد گرد کو صاف کرنا ہوگا۔ وہ اس انداز میں اس کی جو اولاد ہے، اب جو دونوں میتوں کے ورثاء یہاں پر کھڑے ہیں، بات یہ ہے کہ جب ایک آدمی مر جائے اس کے کل مال میں سے سب سے پہلے اس کا کفن دفن کرنا ہے، کفن دفن کے بعد پھر اس کے جس کا مال جو ہوگا، اگر اس نے وصیت کی ہے تو پھر فوراً اس کی وصیت اور پھر اس کا قرض سارا ادا کر دینا۔ یہ جو جا رہا ہے، مثال کے طور پہ محسن بھائی مر گیا، اس نے کسی سے پیسے لیے، اگر کہیں پر اس نے کسی کی چیز اپنے پاس رکھی، یہ گناہگار ہوگا، اس کی اولاد گناہگار نہیں ہوتی۔ لیکن اچھی اولاد وہی ہوتی ہے جو لوگوں سے پوچھتی ہے یہ بتاؤ کہ میرے بھائی نے، یہ بتاؤ میرے بیٹے نے، یہ بتاؤ میرے والد نے کہیں آپ کا لینا دینا ہے، اس کو فوراً صاف کرو۔ آقا دو جہاں نے فرمایا قرض والے کے لیے معافی نہیں ہے، کسی کا حق دبانے والے کے لیے معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگر یہ آدمی مر جائے، اس کو زمزم کے پانی کے ساتھ غسل دیا جائے، غلاف کعبہ کے اندر اس کو کفن دیا جائے، بیت اللہ کے اندر اس کا جنازہ پڑھا جائے، اگر اس نے کسی کا حق کھایا ہے، اللہ رب العالمین کی ذات کی قسم اس کے لیے معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ لہٰذا اپنے آپ کو صاف کر کے جانا۔ ان کے بیٹوں کو، ان کے بھائیوں کو یہ چاہیے اپنے بھائیوں کی قبر کو صاف کریں۔ اگر لین دین کی بات ہے، یہ ان کے بھائی کھڑے ہیں، ڈاکٹر امیر دوست صاحب کھڑے ہیں، باقی ان کے ورثاء کھڑے ہیں، لین دین ہے، فوراً رابطہ کریں تاکہ ان کی قبر ان کے لیے آسانی کا منزل ہو جائے۔ رب کائنات ان کے سفر کو آسان فرمائے، رب کائنات قبر کے 3 سوالوں کے جواب ان کے لیے آسان فرمائے، رب کائنات آقا دو جہاں محبوب کبریا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے۔ قیامت کی مشکل گھڑیوں میں ہم سب کو آقا دو جہاں کے جھنڈے تلے جگہ نصیب فرمائے۔ جب تک زندہ رہیں اسلام پر زندہ رہیں، اور جب موت آئے ایمان کی حالت میں موت آئے اور ہم سب کی زبانوں پہ جاری ہو، گواہ بنا کے اونچی پڑھ لو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ وقت پورا ہو گیا ہے۔